अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, ये हमारा इस्लाही मुआशरा का 1420वां सबक है। आज अपने दिल की कुछ बातें आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहता हूँ और इसी तरह से आप तमाम लोगों का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आपकी मोहब्बत, आपके ताउन की वजह से हमारा जो यूट्यूब चैनल है 2.5 लाख से ज़्यादा उसके सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। मैं शुक्र करता हूँ अल्लाह का कि हमारे बाज़ वीडियोस को लोगों ने 20 लाख मरतबा देखा है और बाज़ वीडियोस जो है 15 लाख और 10 लाख, इसी तरह से लाखों की तादाद में लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा हुआ है मेरे चैनल से। बाकी मैंने सबको इजाज़त दी हुई है कि हमारे वीडियोस दूसरे लोग भी अपने चैनलों पे डालना चाहे तो डाल सकते, हम उस पर कॉपीराइट वगैरह नहीं करते हैं। तो मैं देखता हूँ बहुत सारे दूसरे चैनलों के ऊपर भी, ख़ास तौर पे हमारे एक हाफिज़ साहब हैं, उनके चैनल पे तो मेरे बाज़ वीडियोस को मेरे चैनल से भी ज़्यादा मरतबा लोगों ने देखा हुआ है। यानी मैंने देखा हूँ, अभी कुछ दिनों पहले वो आए थे मेरे पास में मुलाकात के लिए, तो मेरे चैनल पे जो वीडियोस को लोगों ने 1 लाख या 1.5 लाख मरतबा देखा है, हाफिज़ साहब के चैनल पे उसको 6 लाख 8 लाख मरतबा लोगों ने देखा है। बहुत सारे वीडियोस, और मेरे अक्सर वीडियोस वो अपने चैनल पे भी डालते रहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करोड़ों दर्जे करम है, एहसान है, फ़ज़ल है, अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं आपको बताऊं, ये यूट्यूब चैनल से असल में जो दिल की बात होती है ना, वो आपके सामने रखने का अल्लाह ने हमको एक प्लेटफॉर्म दिया है, ये यूट्यूब चैनल। वरना मेरे साथ में ऐसी ऐसी ख़ियानतें हुई है, मैं आज आपके साथ में शेयर करूँगा वो सब बातों को। एक ज़माने में मुझे जो है ना मज़ामीन लिखने का बहुत शौक़ था, यहाँ तक कि मैंने एक किताब लिखी हुई है, वो मेरे पास में रखी हुई है अभी भी। उसका जो मुसव्वदा है वो वैसा ही रखा हुआ है मेरे पास। तो मैं मज़ामीन लिखा करता था और मुझे बहुत शौक़ था मज़ामीन लिखने का। और ये वो ज़माना था जिस ज़माने के अंदर 9/11 का हादसा पेश आया। फिर 9/11 के बाद में दुनिया में जो हालात बदल रहे थे, उसी हालात के अंदर, उन्हीं हालात के तनाजुर में मैं मज़ामीन लिखा करता था। अब मैं आपको बताऊं तो अभी मैं क्या बोलूं आपको, मुझे इतना अफ़सोस होता है कि मेरे उन्हीं मज़ामीन को एक माहनामा वो अपने इदारिये के अंदर अपने नाम से ही जो है चलाता था। कई मरतबा ऐसा हुआ और मैं इंतज़ार करता था और सबको बोल के रखता था मैं कि भाई देखो, इंशाअल्लाह अगला महीना जो है ना उसके अंदर अपना मज़मून आने वाला है फ़लाने माहनामे के अंदर। तो हमारे एक अज़ीज़ दोस्त है, मैं उनसे उसकी इस्लाह कराता था अपने मज़ामीन की। तो जब वो उसको इदारिये में देखते थे तो वो ख़ुद, यानी सबसे पहले पर्चा उन्हीं के पास में आता था पोस्ट से। तो हम लोग हैरत करते थे क्योंकि इस्लाह उन्होंने की हुई होती थी कि अरे यार, ये इसने ऐसा कैसे कर दिया, मतलब जो है अमानत में इतनी बड़ी ख़ियानत। अच्छा, वो ज़माना वो था तो नहीं, वो मतलब वो ज़माना वो तो नहीं था जैसे आज के ज़माने में होता है कि सोशल मीडिया पे एक आधा मज़मून जो है आपका वायरल हो जाता है, आप उसकी फ़ोटो लेके अपने पास में रख सकते हैं और बाद में बोल सकते हैं किसी ने अगर ख़ियानत किया। तो वो ज़माना तो ऐसा रहता था, जिस कागज़ के ऊपर आपने मज़मून लिखा हुआ है वो डायरेक्ट पोस्ट के लिफाफे में डालकर उनको रवाना कर दिया जाता था। मतलब आपकी अपनी जो मिल्कियत है आपने पोस्ट से उनके हवाले कर दिए। अब वहाँ उनके पास में वो मज़मून पहुँच गया, वो उसके मालिक बन गए। वो चाहे उस पर अपना नाम लिखो, अपने अब्बा जान का नाम लिखो। अल्लाह हिफाजत फ़रमाए। मोहतरम दोस्तों, कई मरतबा जब ऐसा हुआ तो मैंने कहा कि अय अल्लाह, कैसा ज़माना आ चुका है आज का ज़माना, मतलब ख़ियानत भी जो है, इल्मी ख़ियानतें भी। तो फिर हमने क्या किए, मैंने ख़ुद अपना जो है एक वीकली न्यूज़पेपर, मैंने उसका रजिस्ट्रेशन कराया। उसका रजिस्ट्रेशन, उसकी पूरी फॉर्मेलिटीज़ वगैरह मुकम्मल हो गई। तो मुझे जो है गवर्नमेंट की तरफ से बाज़ाब्ता लेटर आया कि आपका जो स्टेट लेवल पे रजिस्ट्रेशन हो चुका है, और वही लेटर को आपको जो है बम्बई के अंदर बेलापुर एक एरिया का नाम है, वहाँ पे जाकर आपको उसको जो है गवर्नमेंट का जो ऑफ़िस है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का एक ऑफ़िस है वहाँ पे न्यूज़पेपर का, वहाँ जाके आपको उसको सबमिट करना है। तो नेशनल लेवल पे भी वो रजिस्टर्ड हो जाएगा, उसके बाद आप शुरू कर सकते हैं। तो मैं बाज़ाब्ता गया बम्बई को।
बम्बई गया मैं, बम्बई जाके वो बेलापुर रेलवे स्टेशन पे उतरा। वहाँ पैदल ही स्टेशन के सामने ही बड़ी बड़ी इमारतें बनी हुई है और वहीं पे गवर्नमेंट के जो है ऑफिसेस है, सेंट्रल गवर्नमेंट के। वहाँ जाके मैंने वो सब सबमिट किया माशाल्लाह। उसके बाद में वहाँ पे भी हमारा रजिस्ट्रेशन वगैरह सब कुछ हो गया। तो मैं ये चाहता था कि भाई हमारे जो मज़ामीन हैं जिसके साथ में ऐसी ख़ियानतें हो रही है, हमारा मज़मून जो है लोग इदारिये में अपने नाम से शाये कर रहे हैं, तो बेहतर ये है कि हम हमारा अपना वीकली पेपर निकालें और उसके अंदर हम अपने मज़ामीन लिखेंगे, हम अपना माहनामा जो है वो शुरू कर देंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी फ़ॉर्मालिटीज़, सारी चीज़ें वगैरह सब कुछ जो है वो मुकम्मल हो गई। अब हम उसकी कार्रवाइयों के अंदर आगे बढ़ रहे थे। तो कंप्यूटर का ये जो ज़माना है, अब इब्तदाई ज़माना वो जो है वो शुरू हुआ। तब पता चला कि भाई आजकल जो है कंप्यूटर के ज़रिए से भी आप अपना मज़मून लोगों तक पहुंचा सकते हैं और कंप्यूटर के ज़रिए से भी आप जो है अपनी बात दूसरों तक पहुंचा सकते हैं और अच्छे पैमाने पे पहुंचा सकते हैं और अच्छे लेवल पे पहुंचा सकते हैं। तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि आज का ये जो ज़माना है, चाहे वो सोशल मीडिया का हो या यूट्यूब का हो, उसके ज़रिए से हम अपनी बात रख सकते हैं। आप मुझे बताइए ना, आज जो है मेरे चैनल पे 5000 से ज़्यादा जो हमारे वीडियोज़ है, ये 5000 असल में हमारे वो मज़ामीन हैं जिसको हम तहरीर के अंदर उतार कर हमारे अपने अखबार में उसको डाल सकते थे या हम जो है किसी और अखबार को वो भेज सकते थे। ये हमारी वो तहरीरें है ये। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब अल्लाह ताला ने उससे बेहतर ज़रिया ये बना दिया है कि आप यूट्यूब के ऊपर अपना वीडियो डालिए। आपका मज़मून अगर लोगों को समझ में आ रहा है तो ख़ुद ब खुद, जैसा मैंने अभी आपको बताया, मैं समझता हूँ अगर वो किसी माहनामे में भी वो मज़मून हमारा जो आज जिसको 20 लाख लोग जो है यूट्यूब के ऊपर देख चुके हैं, अगर वो किसी माहनामे की शक्ल में भी आ जाता तो 20 लाख लोगों तक नहीं पहुँच सकता था, जो यूट्यूब के ज़रिए से 20 लाख लोगों तक पहुँच गया। ऐसे ही हर वीडियोस को मैं देखता हूँ, कम से कम 10,000 लोग तो आसानी के साथ में उसको देख लेते हैं हफ्ते भर के अंदर। तो हफ्ते भर में अगर हमारी बात 10,000 लोगों तक और फिर आगे बढ़ते बढ़ते वो फिर 25,000, 50,000, 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख लोगों तक पहुंच रही है और वही चीज़ दूसरे लोग अपने चैनलों पे डाल रहे हैं, वहाँ पे हज़ारों लोगों तक पहुंच रही है, तो ये अल्लाह का करम है, अल्लाह का एहसान है। हमारी अपनी सलाहियतों को यूट्यूब के ज़रिए से जो है उम्मत तक पहुंचाने का, और जो सुनने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी इस्तेफ़ादा हो रहा है इससे। तो ये जो है ना, हमने इस तरीक़े से ऐसे प्लेटफॉर्म्स का फ़ायदा उठाना चाहिए। आज की जो दुनिया है, ये दुनिया के अंदर जितनी भी ये सारी टेक्नोलॉजीज़ आई हुई है, वरना मैं आपको बता दूं क्या कि जुल्म जो है ना, जुल्म, देखो जुल्म जो है, एक तो हमको वो जुल्म समझता है कि किसी की ज़मीन किसी ने हड़प लिया, किसी का घर किराए से लेके वहाँ पे रह गया, किसी की दुकान पे कब्ज़ा कर दिया, किसी के पैसे किसी ने खा गया, हमको इस टाइप का जुल्म समझता है। लेकिन एक जुल्म और होता है, और वो जुल्म वो होता है जैसे किसी को उसका हक़ नहीं देना। जैसे मिसाल के तौर पर एक आदमी है, उसने एक मदरसे के अंदर 30 साल 40 साल अपने ज़िंदगी के लगा दिए, और अब अगर वहाँ के शेखुल हदीस का इंतकाल होता है तो वो जो बेचारा नंबर में है और वो शेखुल हदीस बनने का मुस्तहिक है, लेकिन उसको बनाने की बजाय किसी और को लाके वहाँ पे मुसल्लत कर दिया जाता है, और वो बेचारा जो है जिसने 30 साल 40 साल तक जो है वो ऊपर की किताबें पढ़ा रहा था, और ये उम्मीद थी अब शेखुल हदीस साहब जो है उनके रवानगी के आदाब के बाद में जो है ये साहब उसके मुस्तहिक है, लेकिन उनको वैसे वो जगह पे नहीं पहुंचाया जाता है, बल्कि उनकी जगह मोहतमिम साहब का बेटा है, मोहतमिम साहब का रिश्तेदार है, मोहतमिम साहब का साला है, भले उसके अंदर 2 कौड़ी की भी सलाहियत ना हो, वैसे लोगों को बड़ी बड़ी किताबें दे दी जाती है, वैसे लोगों को एहतमाम दे दिया जाता है। यानी मदरसे में पढ़ाने वाले बाज़ असातिज़ा होते हैं जो 40 साल 50 साल से पढ़ा रहे हैं, और एहतमाम के हक़दार असल में वो लोग होते हैं, लेकिन उनको एहतमाम नहीं मिलता है। एहतमाम किसको मिलता है? मोहतमिम साहब का इंतकाल हो गया, उनके बाद में फ़ौरन उनके बेटे को एहतमाम।
بہت ساری چیزیں ہیں. ایک بات ہوتی تو میں آپ کو بتاتا ہوں. اس طرح سے جو حق تلفی اور ظلم ہیں، ہم نے بھی اپنی زندگی میں بہت ایسا ظلم سہا ہے. ہم نے بھی ایسی بہت ساری، ہم مسابقوں کے اندر حصہ لینے کے لیے جاتے تھے، ہم 100% اس بات کے مستحق رہتے تھے کہ ہم کو انعام دیا جائے. لیکن ہم جب دیکھتے تھے کہ جو صلاحیتیں ہیں اس کی بنیادوں پر انعام نہیں دیا جا رہا ہے، بلکہ اس کے اندر بھی جو ہے اپنے دل سے طے کیا جا رہا ہے، پہلا نمبر کس کو دینا ہے، دوسرا کس کو، تیسرا کس کو. یہ تمام باتوں سے تو میں تو بہت زیادہ دل برداشتہ ہو گیا. پھر میں نے کہا کہ بھائی چلو، اللہ کا احسان ہے کہ آج کا زمانہ ایسا ہے کہ آج اللہ تعالیٰ نے اپنی صلاحیتوں کو پوری دنیا کے سامنے رکھنے کے لیے اپنے کو ایک پلیٹ فارم دیا ہے. ہم اس پلیٹ فارم کے ذریعے سے اپنی بات رکھیں. بھلے پروموٹ کرنے کے لیے ہم نے ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں جو اپنے اولادوں کو کیسے پروموٹ کرنا ہے، مسابقوں میں اولادوں کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، پوترے اور نواسوں کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، بھتیجے اور بھانجوں کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. مطلب جو اقربا پروری ہے، اقربا پروری، دیکھو مسلمانوں کے زوال کی سب سے بڑی وجہ ہے اقربا پروری. اسی اقربا پروری کی وجہ سے جو مستحقین ہیں نا، ان کے حق کو مارا جاتا ہے، ان کے حقوق کو دبایا جاتا ہے. ایسے ہی جو ذمہ داریاں بھی تقسیم ہوتی ہے، جیسے بہت ساری ہماری تنظیمیں ہوتی ہے، تحریکیں ہوتی ہے، اس کے اندر کیا کیا جاتا ہے کہ اپنا رشتہ دار دیکھو صدر بنانے کے لیے اپنا برادری کا ہے، کہہ رہے برادری کا ہوگا تو اس کو سیکریٹری بناؤ، برادری کے لوگوں کو آگے بڑھاؤ، پہچان والوں کو آگے بڑھاؤ، یا اپنے کان کے نیچے کے لوگوں کو. اپنے کان کے نیچے کا کون ہے؟ اپنے کان کے نیچے کا جو رہے گا اس کو بڑے بڑے عہدے ملیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے زمانے میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نفس کا ہے. چاہے لوگوں کے ساتھ میں کتنے بھی بڑے بڑے لیبل اور القاب لگ گئے ہوئے ہو، لیکن میں دیکھتا ہوں ویسے لوگ بھی اپنے نفس کے غلام بنے ہوئے ہیں، اور وہ لوگ بھی ویسے ہی لوگوں کو آگے بڑھاتے ہیں جو ان کے آگے پیچھے دم ہلانے والے ہیں. حق پرستوں کو نہیں بڑھائیں گے، وہ حق پرستوں کو بالکل ان کا حق نہیں ملے گا. تو یہ ظلم ہے، یہ ظلم کی جو ہے نا دوسری قسم ہے. تو اسی لیے ہم نے اپنے فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھے. ہم نے بولے ہمارا اپنا خود کا فاؤنڈیشن، ہم اپنے خود کے فاؤنڈیشن کے خود فاؤنڈر، اور خود کے فاؤنڈیشن کے خود صدر، اور خود کے فاؤنڈیشن کے خود چیئرمین. ہم کو ضرورت ہی نہیں ہے کسی دوسرے کے ساتھ میں اس کا غلام بن کے، کیونکہ اس میں مسئلہ یہ ہے غلام بننے میں کہ آپ کو وہی بولنا پڑتا ہے جو وہ آپ کو بولیں گے. آپ آزاد نہیں ہیں بولنے کے لیے. صرف میرے بولنے کی وجہ سے، صرف بولنے کی وجہ سے آپ لوگوں میں سے اگر جو لوگ میرے اسباق سنتے ہوں گے تو آپ نے دھیان دیے ہوں گے، میں جو باتیں بولتا ہوں، میرے بہت سارے باتوں کی وجہ سے بہت سارے لوگ، ان کو ایسا لگتا ہے یہ اپنے بڑوں کا مخالف ہے، یہ اپنے بڑوں کا بے ادب ہے. حالانکہ وہ باتیں نہ بے ادبی کی ہے، نہ مخالفت کی ہے، کچھ نہیں ہے. وہ صرف اظہار خیال ہے جس کا آپ کو پورا فریڈم ہے، آپ کو پوری آزادی ہے، آپ کر سکتے ہیں. آپ بندھوا مزدور نہیں ہے کسی کے، آپ نے کسی کو اپنا خدا نہیں بنا کے رکھا ہوا ہے. لیکن ہمارے زمانے میں مسئلہ خدا بنانے کا ہی ہے. خدا بناؤ، خدا بناؤ، خدا بناؤ گے، پرستش کرو گے، پوجا پاٹ کرو گے تو تم کو عہدے ملیں گے، تو تم کو آگے بڑھایا جائے گا. اور اگر تم حق پرستی پر چلو گے، تم اپنے دل کے اظہار خیال کرو گے، تو پھر تم کو جو ہے پوری طرح سے کچل دیا جائے گا، اور تمہارے پیر کاٹنے کی سازشیں اور کوششیں کی جائے گی، اور تم کو آگے بڑھنے نہیں دیا جائے گا، اور تم کو بے قیمت بنانے کے لیے مشورے ہوں گے، تم کو جو ہے بے وزن کرنے کے لیے. تو اس کے لیے میں نے کہا کہ بھائی، نہ ہم کسی کے باپ سے دب کے رہ سکتے ہیں، نہ کسی کے بندھوا مزدور بن کے رہ سکتے ہیں، نہ ہی ہم کو جو ہے ضرورت ہی نہیں ہے یہ چیزوں کی. ہم وہی کہیں گے جو ہمارا دل کہتا ہے. ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے، اور جو دل پہ گزرتی ہے رقم کرتے رہیں گے. یہ فیض احمد فیض کا شعر ہے. اور دوسرا شعر جو ہے وہ ہے ساحر لدھیانوی کا، جس کے اندر وہ یہ کہتے ہیں کہ دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے لوٹا رہا ہوں میں. تو اس لیے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں. الحمدللہ،
اللہ کا کروڑوں درجے کرم ہے، احسان ہے، اللہ نے یوٹیوب کے جیسا ہم کو پلیٹ فارم عطا کیا، جو ہمارے دل پہ گزرتی ہے ہم بالکل اس کا اظہار خیال کریں گے، ہر ٹاپک کے اوپر جو فیڈ بیک دینا ہے اور جو ہمارے دل کی اپنی بات ہے وہ رکھیں گے۔ اور میں سمجھتا ہوں آپ لوگوں کے لیے بھی یہ موقع ہے، کب تک ہم بندوا مزدور بن کے رہیں گے، کب تک ہم ذہنی غلام بن کے رہیں گے، کب تک ہم وہ بولیں گے جو ہم کو رٹایا جا رہا ہے۔ تو الحمدللہ میں اللہ تعالیٰ کا کروڑوں درجے شکر ادا کرتا ہوں کہ آج کے زمانے کے یہ جتنے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہے، ہم نے اپنی صلاحیتوں کو اس کے ذریعے سے ہم کیوں اپنی صلاحیتوں کو دبا دبا کر رکھیں گے۔ میں دیکھتا ہوں میرے اندر تو مضمون نگاری کی صلاحیت کچھ لوگ ہیں جن کو میں جانتا ہوں ان کے مقابلے میں 10% بھی نہیں ہے، لیکن وہ بیچارے ایسے ہی دب کے رہ گئے۔ بہترین مضامین وہ لکھا کرتے تھے، لیکن ان کے مضامین کو اخبارات نے جگہ نہیں دی، ان کے مضامین کو ماہ ناموں نے اس لیے جگہ نہیں دی کیونکہ ان کا تعلق چھوٹے موٹے گاؤں کھیڑوں سے تھا، چھوٹی موٹی بستیوں سے تھا، اور ان کے ساتھ بڑے بڑے القاب نہیں جڑے ہوئے تھے۔ جیسے میں نے ابھی بتایا نا کہ ہمارے یہاں پروموشن کیا جاتا ہے آپ کے ناموں کے ساتھ میں، اگر آپ کے خاندانوں کا، آپ کے باپ دادوں کے اگر بڑے بڑے نام ہیں اور نسبتیں ہیں اور آپ کو 2 کوڑی کی بھی صلاحیت نہیں ہے، تب بھی آپ ہر جگہ چلیں گے کیونکہ نام ہے نا بھائی آپ کے ساتھ۔ اور وہ بیچارے ایسے تھے جن کے ساتھ میں ایسے بڑے بڑے نام جڑے ہوئے نہیں تھے، بلکہ ان کے ساتھ میں نسبتیں گاؤں کی، دیہاتوں کی، کھیڑے پاڑوں کی تھی، تو ویسوں کے مضامین کو اٹھا کے کچروں کے ڈبے میں ڈال دیا گیا۔ ویسوں کے مضامین کو اور ویسوں کی صلاحیتوں کو وہ دب کے رہ گئے، وہ ختم ہو گئے۔ آج میں دیکھتا ہوں ایسے لوگوں کو، لیکن میں نے کہا کہ نہیں، انشاءاللہ ہم ختم نہیں ہوں گے۔ بھلے ہمارے مضامین کو جو ہے اپنے نام سے شائع کیا جائے، بھلے مسابقوں کے اندر ہم کو پیچھے رکھا جائے، اور ہماری باوجود ہمارے استحقاق کے اگر ہم کو حق نہیں ملتا ہے، ہم حق اپنا حاصل کریں گے، چھین کر لیں گے ہم اپنا حق، ہم اپنے دوسرے پلیٹ فارمز کا استعمال کریں گے۔ تو جب یہ سوشل میڈیا کا سارا پلیٹ فارم آیا، ہم نے اپنی پوری صلاحیتوں کو ان کے اوپر انڈیل دیا۔ تو آج میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، میں مطمئن ہوں، آج میں اس بات کے اوپر مطمئن ہوں کہ الحمدللہ ہماری وہ باتیں جو ہم تحریر میں لا کر جو ہے اس کو لوگوں تک پہنچانا چاہتے تھے، لیکن یوٹیوب کے ذریعے سے بھی جب لوگوں تک پہنچ رہی ہے، تو مجھے کبھی کوئی مدرسے کے محتمم صاحب فون کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ مفتی صاحب میں خود ایک مدرسے کا محتمم ہوں، لیکن پورے اہتمام سے میں آپ کے اسباق سنتا ہوں، اور کبھی کچھ اصلاح وغیرہ رہی تو وہ بھی بتا دیتے ہیں، تو ہم بڑے خوش ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے کوئی شیخ الحدیث صاحب اور کوئی بڑے عالم دین، اور یہاں تک کہ بہت سے کلیکٹر، ڈاکٹرز، انجینئرز، وکلا، اور ابھی میں آپ کو کیا بولوں، میں آپ کو 1-2 مثالیں دے دوں گا، بتا دوں گا میں آپ کو 1-2 فیڈ بیک۔ جیسے کہ ابھی ایک ہفتہ 15 دن پہلے ایک مدرسے کے محتمم صاحب سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ مفتی صاحب ہم چاہتے ہیں آپ کے جیسے لوگ ہمارے ساتھ میں کام کریں، حالانکہ ان کا بہت بڑا ادارہ ہے، تقریباً وہاں پہ 1,500 سے 2,000 سے زیادہ طلباء پڑھتے ہیں۔ تو ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم نے یہ طے کیا ہے کہ ہماری جو رکن شورا ہے مدرسے کی، اس کے اندر آپ کو بھی شامل کیا جائے۔ الحمدللہ الحمدللہ اللہ کا کروڑوں درجے کرم ہے۔ تو مجھے خوشی صرف اس لیے ہوتی ہے کہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ الحمدللہ جو بات ہم تحریر کر کے لوگوں تک پہنچانا چاہتے تھے، آج ہم نے اپنے تقریر کے ذریعے سے لوگوں تک پہنچائی ہے، اور فائدہ ہو رہا ہے، فائدہ ہو رہا ہے بھائی، فائدہ ہو رہا ہے۔ آپ کی بات سے کسی کا متفق ہونا اور غیر متفق ہونا یہ ضروری نہیں ہے، سب لوگوں کا متفق ہونا یا سب لوگوں کا غیر متفق ہونا، جس کو اتفاق رکھنا ہے وہ رکھیں گے، نہیں رکھنا ہے نہیں رکھیں گے، لیکن ہماری بات پہنچ رہی ہے، اس کے لیے ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور آخری سانس تک ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے، جو دل پہ گزرتی ہے رقم کرتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔